Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Hope you all will be fine and inshallah, and I hope you have complete learned the words, meanings and synonyms of this chapter. All is not lost. Now we have to start the translation of the unit number 9. All is not lost. Let's start the translation of the first paragraph. It was the beginning of my profession. It was the beginning, ये शुरुआत थी of my profession, मेरे पेशे की, as a nurse, एक नर्स के तौर पर. एक नर्स के तौर पर ये मेरे पेशे का आगाज़ था. I worked, मैंने काम किया in the intensive care unit, इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में, of न्यूरोलॉजी वार्ड, न्यूरोलॉजी की वार्ड में, और मैं न्यूरोलॉजी वार्ड के इंतहाई निगहदाश्त के यूनिट में काम करती थी. एज ए यंग प्रोफेशनल, एक जवान पेशावर के तौर पर, आई विश, मेरी ख्वाहिश थी, टू सेव द वर्ल्ड, कि मैं दुनिया को महफूज करूं. जी, एक नौजवान पेशावर की फ़र्द की हैसियत से मैं दुनिया को बचाने की ख्वाहिश रखती थी. आई वॉज एक्साइटेड, मैं बहुत खुश थी, टू सी, ये देखकर, पेशेंट्स, मरीज़ों की, मेकिंग क्विक रिकवरीज, होते हुए क्विक, जल्दी रिकवरीज, सेहतियाबी, फ्रॉम डिवास्टेटिंग एक्सीडेंट्स, तबाहकुन हादसात से. येट ताहम, आई वॉज पेंट, मैं बहुत दुख में थी, टू नर्स के तौर पर, दोज, उनके लिए, हु वर स्टक विद एक्यूट न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, जो अभी तक इस न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर यानी इस असाबी बीमारी में मुब्तला थे. जी, तबाहकुन हादसात से मरीज़ों को तेज़ रफ्तार शफायाबी पाते देखकर मुझे बेहद खुशी होती थी, मगर इनकी तीमारदारी करने में मुझे तकलीफ़ भी होती थी, जो शदीद असबी बीमारी के शिकार होते थे. Yes, this is the first paragraph. Now let's start the second paragraph. One day, एक दिन, standing at the bedside of young bus accident victim. One day, एक दिन, standing खड़ी थी at the bedside, बेड की तरफ, of the young bus victim, young जवान बस accident victim, बस के साथ शिकार हुए उसके साथ. I wondered, मैं हैरान थी, if अगर she could make the same recovery as others, कि मैं हैरान थी कि वो भी कर सके सेम रिकवरी, ऐसे ही सेहतियाबी जैसे कि दूसरे कर रहे थे. I wondered. जी, इस द सेकेंड पैराग्राफ. एक रोज़ बस हादसे की एक नौजवान शिकार के सरहाने खड़े, मैंने सोचा कि क्या ये भी दूसरों की तरह शफायाब हो सकेगी. हीरा हैड रिसीव्ड severe headache and spinal injuries as she was hit by a speeding bus while crossing a busy road. हीरा को लगी थी severe head and हाथ सर पे, एंड हेड स्पाइनल इंजरीज, और जीर की हड्डी का ज़ख़म, एज शी वॉज हिट, जैसे ही उसने हिट किया था, बाय स्पीडिंग बस, बहुत तेज़ी से आती हुई गाड़ी के साथ, वाइल क्रॉसिंग अ बस बिजी रोड, मसरूफ़ सड़क को पार करते हुए. जी, एक मसरूफ़ सड़क पार करते हुए एक तेज़ रफ्तार बस से टकरा जाने की वजह से हीरा के सर और रीढ़ की हड्डी पर शदीद चोटें आई थीं. जी, एक्सीडेंट स्पीडिंग क्रॉस में, आई टुक हर, मैंने उसको लिया, लाइफलेस आर्म्स, उसके बिल्कुल बेयारो मददगार हाथों को, इन माई हैंड्स, मैं अपने हाथों में, एंड ट्राइड, और कोशिश की, टू डू सेवरल एक्सरसाइजेस, कि उसको कराऊँ मुख्तलिफ़ किस्म की वर्जिशें, ऑन हर, उस पर, बट इन वेन, लेकिन सब ज़ाया था. मैंने इसके लिए बेजान बाजू अपने हाथों में लिए और इस पर कई वर्जिशें आजमाने की कोशिश की, मगर सब ज़ाया था. आल्सो, ये भी था, आई मेड हर यंगर सिस्टर, मैंने बुलाया अपनी उसकी जवान बहन को कम कि वो आई, एंड टॉक टू हर, उससे बात करे. थिंकिंग, ये सोचते हुए, डेट द वॉइस ऑफ नियर एंड डियर, कि आवाज़ किसी करीबी और किसी प्यारे की, वन माइंड एक्टिवेट द नियरली डेड न्यूरॉन्स, शायद इसके इन ख़त्म मरे हुए न्यूरॉन्स को, असाबी खुलियों को जगा सके, एक्टिवेट कर सके. मैंने इसकी छोटी बहन से आकर
اس سے بات کرنے کی کو بھی کہا، یہ سوچ کر کہ ایک نزدیکی عزیز کی آواز اس کے تقریباً مردہ عصبی خلیوں کو سرگرم کر سکتی ہے۔ She could see but not talk. وہ دیکھ سکتی تھی لیکن بات نہیں کر سکتی تھی۔ Her eyes، اس کی آنکھیں showed a certain helpless، بالکل بے یار و مددگار نظر آ رہی تھیں۔ I could read her mind، میں اس کے ذہن کو پڑھ سکتی تھی۔ Through her eyes، اس کی آنکھوں کے ذریعے، میں اس کی آنکھوں کے ذریعے اس کے ذہن کو پڑھ سکتی تھی، اس کی سوچ کو پڑھ سکتی تھی۔ Perhaps شاید، she wanted to say، شاید وہ یہ کہنا چاہتی تھی، please help me، کہ مہربانی فرما کر میری مدد کریں، کہ ازراہ کرم میری مدد کریں۔ یس، لیٹس اسٹارٹ دا تھرڈ پیراگراف۔ A fellow nurse، ایک نرس ساتھی، came near me، میرے پاس آئی، and asked، اور پوچھا، رحیلہ what are you doing، رحیلہ تم کیا کر رہی ہو؟ fighting a lost battle، ایک ہاری ہوئی جنگ جیت رہی ہو، لڑ رہی ہو، ایک ہاری ہوئی جنگ لڑ رہی ہوں۔ I was shocked، میں بہت حیران تھی۔ at first، پہلے یہ سن کر، to hear، سن کر، a colleague making a hopeless comment، اپنے ساتھی کے نا امیدی کے الفاظ کو سن کر میں بہت حیران تھی۔ جی یس، دس کمپلیٹ ٹرانسلیشن آف دس لائن ایز، ایک ساتھی نرس میرے نزدیک آئی اور پوچھا، رحیلہ تم کیا کر رہی ہو، ہاری ہوئی جنگ لڑ رہی ہو؟ ایک ساتھی کے منہ سے نا امیدی کا لقمہ سن کر پہلے مجھے صدمہ پہنچا، پھر میں نے جواب دیا، دین آئی ریپلائڈ، پھر میں نے جواب دیا، آئی ایم ٹرائنگ ٹو میک ہر برین، میں کوشش کر رہی ہوں اس کے ذہن کو چلانے کی، ہر سسٹرز وائس، اس کی بہن کی آواز سے۔ جی، میں کوشش کر رہی ہوں کہ اس کا دماغ اس کی بہن کی آواز کی تفہیم حاصل کرے۔ یس، اینڈ آئی ایم ڈوئنگ مائی بیسٹ، میں یہ پوری کوشش کر رہی ہوں، ٹو انشور، یہ یقینی بنانے کے لیے، دیٹ ہر آرمس، کہ اس کے بازو، اینڈ لیگس، اور اس کی ٹانگیں، گیٹ پراپر ایکسرسائز، مکمل طور پر ورزش کر سکیں۔ میں یقینی بنانے کی بھی پوری کوشش کر رہی ہوں کہ اس کے بازو اور ٹانگوں کو مناسب ورزش ملے۔ دس مائٹ ہیلپ ہر واک لائک اے نارمل پرسن، یہ شاید اس سے ایک عام انسان کی طرح چلنے میں مدد مل سکتی ہے۔ مین ویل، آیا کہ سینئر ڈاکٹر آن ڈیوٹی، ایک سینئر ڈاکٹر جو کہ ڈیوٹی پر تھا، اس دوران ڈیوٹی پر معمور ایک سینئر ڈاکٹر واک ان، اندر داخل ہوا، گیو می این آئرونک اسمائل اینڈ سیڈ، اور اس نے مجھے ایک طنزیہ مسکراہٹ دی اور کہا، اف یو اسپینڈ موسٹ آف یور ڈیوٹی آورس آن ون پیشنٹ، اگر تم اپنی ڈیوٹی کا زیادہ تر حصہ ایک ہی مریض پر صرف کر دو گی، yes, you will have to recruit more nurses to attend to other patients، تو ہمیں دوسرے مریضوں کو دیکھنے کے لیے اور زیادہ نرسوں کو بھرتی کرنا پڑیں گی۔ پلیز گو اینڈ سی ادر پیشنٹس، پلیز جائیں، مہربانی فرما کر جائیں اور دوسرے مریضوں کو بھی دیکھیں۔ وی ڈو ناٹ ہیو مچ ہوپ فار ہر، ہمیں اس کے لیے بالکل بھی بہت زیادہ امید نہیں ہے۔ آئی ڈونٹ تھنک، میں نہیں سوچتا، دیٹ شی کین ایور واک اگین، کہ یہ دوبارہ چل سکے گی۔ یس، دس از دا تھرڈ پیراگراف۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ۔